बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुलाची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में आज पूरा दिन क्या कुछ होता रहा और मुमकिन तौर पर कल क्या हो सकता है, इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर इमरान खान की सज़ा की मुअत्तली के हवाले से अपीलें दायर की हुई थी और उनके ऊपर आज समाअत हुई है। अब पाकिस्तान के अंदर खसूसन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर सूरत हाल अब इस किस्म की बन चुकी है कि सिर्फ समाअत के लिए केस का मुकर्रर हो जाना, इस चीज़ को इंसाफ समझा जाता है। इवन कि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो दोस्त हैं, वो एक किस्म के भंगड़े डाल रहे थे कि समाअत के लिए केस मुकर्रर हो गया है, यानी केस को सुनने का भी कहा गया है कि हम आपका केस सुनेंगे। इसको अब इंसाफ कहा जा रहा है, यानी इस नहज तक जो पाकिस्तान की अदलिया है वो पहुंच चुकी है। बहरहाल यानी काफ़ी टाइम हो गया था, ज़ाहिर सी बात है उनका कसूर भी नहीं है, तकरीबन 1 साल से तवील अरसा हो गया था। यानी समाअत के लिए जो अपीलें वो लगी हुई थी, वो लग नहीं रही थी, उनके ऊपर कोई सुनवाई नहीं हो रही थी, यानी इधर-उधर का कोई फैसला आ ही नहीं रहा था। जब वो लगेगी, उसके ऊपर कोई सुनवाई होगी, कोई दलाइल होंगे, कोई बातचीत होगी तो आगे बढ़ेगी। जब केस लग ही नहीं रहा तो उसके ऊपर फिर कैसे बातचीत होगी। बहरहाल आज तोशाखाना 2 केस और इसके अलावा अल-कादर ट्रस्ट केस, जिसको आप 190 मिलियन पाउंड केस कहते हैं, इन दोनों के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर समातें मुकर्रर थी। तो बहरहाल जस्टिस खादिम हुसैन सुमरू साहब है, उनकी अदालत में तोशाखाना 2 केस के हवाले से सलमान सफदर साहब, सलमान अकरम राजा, इमरान खान की तीनों बहनें और बाकी बहुत से लोग वहाँ पे मौजूद थे। उस केस के हवाले से एतराज़ात जो रजिस्ट्रार ऑफिस है, सबसे पहले उन्होंने लगा रखे थे। इवन के जो वकला थे, वकला को इन तमाम तर चीज़ों का पता भी नहीं था, यानी एतराज़ात लगा रखे थे। और एतराज़ात किस चीज़ के थे कि फ्लैग नहीं लगे हुए और आपका वकालतनामा पुराना है। अब नियत वकालतनामा लेने के लिए ज़ाहिर सी बात है इमरान खान के साथ मुलाकात करनी होगी, मुलाकात उनकी हो नहीं रही थी, तो नया वकालतनामा कैसे आता। बहरहाल इस किस्म के एतराज़ात जो रजिस्ट्रार ऑफिस हैं उन्होंने लगा रखे थे, जिसकी वजह से वो केस नहीं सुना जा रहा था। बहरहाल केस सुना गया और उसके बाद फिर जस्टिस खादिम हुसैन सुमरू साहब ने यह कहा कि आप 7 दिन का टाइम है आपके पास, आप इन जो एतराज़ात है, इन एतराज़ात को दूर करें, उसके बाद फिर हम आगे चलेंगे। बहरहाल ये यहाँ तक हो गया। अब दूसरा था अल-कादर ट्रस्ट केस का, यानी 190 मिलियन पाउंड का। उसके अंदर जस्टिस सरफराज डोगर साहब माशाल्लाह किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, लाहौर हाई कोर्ट से उनको लाया गया था और स्पेशली तौर पर जिन चीज़ों के लिए लाया गया, यानी इंसाफ के लिए लाया गया। इंसाफ का जो लफ्ज़ है ये मैं इन्वर्टेड कामास के अंदर यूज़ कर रहा हूँ। तो बहरहाल आज उनकी अदालत के अंदर जब वकला, इमरान खान की बहनें और बाकी बहुत से लोग जब उनकी अदालत के अंदर पेश हुए, तो उसके बाद फिर सदीक जान साहब आज ट्वीट भी कर रहे थे और उन्होंने बाकायदा ये लिखा था कि सरफराज डोगर साहब ने ये कहा कि आप इतने ज़्यादा लोग जब आ गए हैं, तो क्या आप अदालत के अंदर मुअस्सिर, यानी अदालत के अंदर आप हावी होना चाहते हैं? अदालत के ऊपर आप असरअंदाज करना चाहते हैं? इस किस्म की उन्होंने गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि हुजूर वाला, हम असरअंदाज नहीं होना चाहते। हम जो दरख्वास्त लेकर 1 साल से घूम रहे हैं कि हमारा केस है, उसको सुना जाए, उसको लगाया जाए, किसी को भेजा जाए, कम से कम उसको देखा तो जाए ना। हम तो इस चीज़ के लिए पिट रहे हैं, आप कहते हैं कि असरअंदाज हो रहे हैं। तो बहरहाल जैसा-तैसा भी हुआ, आज वो केस लगा और इसके बाद ये कहा गया कि 11 मार्च को अल-कादर ट्रस्ट केस जो है, उनकी सज़ा मुअत्तली के हवाले से उसके ऊपर बाकायदा समाअत होगी। यानी इस हवाले से भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खुशियाँ मना रही है कि कम से कम उनका केस लगा तो है, एक तारीख तो मिली है और ये कहा तो गया है कि आपका केस सुना जाएगा। और ज़ाहिर-सी बात है, ये वो बंदा कह सकता है, ये वो बंदा कर सकता है, जब वो बंदा ये कहे कि यार मैं दिल से साफ़ हूँ, मैंने कुछ नहीं किया और मैं अपना केस भुगतने के लिए, अपने दलाइल पेश करने के लिए मैं हाज़िर हूँ। तो उसके दिल में कुछ नहीं होता, ज़ाहिर-सी बात है, वो कहता है कम से कम मेरा केस लगा है। तो यही सूरत हाल इस केस के अंदर है। अब हम थोड़ा-सा आगे चलते हैं। अगली खबर नाज़रीन इंतहाई अहम है। जहाज़ की खबर आपने सुनी थी और उसके बाद फिर आईजी और चीफ सेक्रेटरीज़ की जो गाड़ियाँ आई थी और उसके बाद फिर उनकी पेट्रोल की मद में 200 से 800 लीटर किया गया था। ये सारी तफ़सील मैं आपके सामने रख चुका हूँ। आज की खबर ये है, क्योंकि आपको पता है कि पंजाब के अंदर किसान के साथ क्या कुछ हुआ और बाकी शोबे हैं, यानी सब के साथ जो कुछ, ख़ुसूसन किसान के साथ, क्योंकि मैं खुद किसान हूँ, उनकी गंदम का रेट उनको मिला, उसके बाद फिर आलू के साथ, गन्ने के साथ, जो कुछ भी किसान के साथ हुआ। लेकिन इन तमाम तर चीज़ों के बावजूद, ये सब कुछ करने के बावजूद, हुकूमत की तरजीहात देखिए, 11 अरब का जहाज़ और उसके बाद फिर कल मैंने आपको जो चीफ सेक्रेटरीज और आईजी पंजाब की जो नई गाड़ियां और पेट्रोल की मद में, यानी कोई उसका कोई पैमाना नहीं है कि जितना वो पेट्रोल इस्तेमाल कर सके। लेकिन आज की खबर ये है कि एक नई तजवीज़ दी गई है और उसके लिए बाकायदा ज़ाहिर सी बात है, तजवीज़ दी जाती है, उसके बाद फिर वो तजवीज़ वही दी जाती है जो मंजूर होनी होती है।
تو اس تجویز یہ ہے کہ 1 ارب اس کے بعد ہیں 14 کروڑ، یعنی 1 ارب 14 کروڑ روپے جو وفاقی وزراء ہیں اور بیوروکریسی ہے ان کے لیے نئی گاڑیاں لی جائیں گی۔ آپ اندازہ کریں پنجاب کی صورتحال ہے جس کے کسان کے ساتھ یہ کچھ ہو رہا ہے، اور باقی میں تو کہتا ہوں کوئی ایک شعبہ نہیں بچا جن کے ساتھ حکومت پنجاب نے ظلم و ستم، بربریت، اسکولوں کا حال آپ دیکھ لیں، ہسپتالوں کا حال آپ دیکھ لیں، غریب سے غریب تر ہوتا جا رہا ہے، لیکن جو شان ہے وہ آپ کے سامنے برق تفصیل میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ دنیا نیوز کی خبر ہے، وہ لکھتے ہیں کہ پنجاب حکومت نے مہنگائی، مالی دباؤ اور غربت میں اضافے کے باوجود کفایت شعاری کی دھجیاں اڑاتے ہوئے رواں مالی سال کے دوران وزراء اور بیوروکریسی کے لیے 1 ارب 14 کروڑ روپے مالیت کی 108 نئی گاڑیاں خریدنے کا فیصلہ کر لیا۔ ٹھیک ہو گیا۔ ذرائع SNG کے مطابق، ٹرانسپورٹ ونگ کے مطابق اس حوالے سے باقاعدہ سفارشات حکومت کو ارسال کر دی گئی ہیں جن کی منظوری کے بعد خریداری کا عمل شروع کیا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق پنجاب کابینہ کے لیے تقریباً 30 کروڑ روپے کی لاگت سے 28 نئی گاڑیاں خریدنے کی تجویز دی گئی ہے، جن میں 1 لینڈ کروزر، 2 ہیول 1.5 اور 5 گرینڈی الٹس اور 10 ٹویٹا الٹس اور 10 ٹویٹا یارس شامل ہیں۔ یہ اس کی تفصیل بتائی گئی ہے کہ کون کون سی گاڑیاں اس کے اندر شامل ہیں۔ ظاہر سی بات ہے تفصیل بھی آنی چاہیے تاکہ پتہ چلے کہ وزراء کے پاس گاڑیاں کون سی ہیں اور غریب کے ٹیکس کے پیسے سے جو گاڑیاں خریدی گئی ہیں وہ کون کون سی ہیں۔ آگے وہ لکھتے ہیں کہ 2 صوبائی وزراء کے لیے 4 کروڑ روپے مالیت کی 2 بلٹ پروف 4x4 گاڑیاں بھی خریدی جائیں گی۔ کیا بات ہے بھائی۔ VIPs کی سیکورٹی کے لیے 27 کروڑ روپے مالیت کی 25 گاڑیوں کی خریداری کی سفارشات بھی منظور ہو چکی ہیں۔ اس کے علاوہ چیف منسٹر انسپیکشن ٹیم کے لیے 53 کروڑ روپے کی گاڑیوں کی خریداری کی تجویز دی گئی ہے۔ ٹھیک ہو گیا، جس میں 30 ڈبل کیبن ڈالے، 11 یارس، 3 الٹس سوزوکی کلٹس اور موٹر سائیکلیں بھی شامل ہوں گی، یعنی ان کے علاوہ۔ تو بہرحال یہ ہے پنجاب کی صورتحال اور غربا کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، کسان کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، ہسپتالوں کے اندر اور اس کے ساتھ پھر سکولوں کے اندر، غریب کے بچے کا یعنی بیسیکلی غریب کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ جبکہ جو اس وقت عہدوں کے اوپر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں اور جن کو یعنی عام عوام نے ووٹ بھی نہیں دیا تھا، اور وہ لوگ عوام کے ٹیکس کا پیسہ اکٹھا کر کے کس قدر اس کو اڑا رہے ہیں، اس کی ایک چھوٹی سی جھلک میں نے آپ کے سامنے رکھ دی۔ اور ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں۔ اگلی خبر انتہائی اہم ہے، وہ ہے عمران خان کی رہائی کے حوالے سے۔ برطانیہ کا ہاؤس آف لارڈ، وہاں پہ اس بحث کا ہونا کہ عمران خان کی جو گرفتاری ہے وہ غیر قانونی ہے، یا عمران خان کے اوپر بحث ہونا یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے۔ آج ہمیں بظاہر چھوٹی لگ رہی ہے، اور یہ جب ظاہر سی بات ہے جب دنیا سے ہم الگ نہیں ہو سکتے، ہمیں ان تمام تر سوالات کے جوابات دینے ہوں گے، آج نہیں تو کل ہم دیں گے۔ ہاؤس آف لارڈ کے جو ممبر ہیں، سب سے پہلے جو یعنی برادر اللہ ہیں عمران خان صاحب کے، جو جمائمہ کے بھائی ہیں، یعنی جو عمران خان کے بیٹے ہیں، ان کے ماموں ہیں زین گولڈ سمتھ، انہوں نے گفتگو کی، اور اس کے بعد پھر لارڈ طارق نے گفتگو کی، لارڈ جمی نے گفتگو کی، یعنی جو بھی ہاؤس آف لارڈ کے ممبران تھے، اور پاکستان کے تحریک انصاف کے اوپر اپوزیشن کے ساتھ کیا کچھ ہو رہا ہے، پاکستان میں آزاد الیکشن کس طرح ہو سکتے ہیں، یا جو پچھلا الیکشن چرایا گیا ہے اس کے اوپر ایک تفصیلی گفتگو ہوئی ہے۔ عمران خان کی اپنے بیٹوں کے ساتھ ملاقات نہ کروانے کے اوپر گفتگو ہوئی ہے، اور اپوزیشن کے ساتھ خصوصاً جو گرفتاریاں ہو رہی ہیں، احتجاج کے نام پر جو کچھ ان کے ساتھ ہوتا ہے، احتجاج کرنے کے اوپر جو کچھ ان کے ساتھ ہوتا ہے، یعنی ایک تفصیلی بحث مباحثہ ہوا ہے۔ سوال کرنے کا یا آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ دنیا کو ان تمام تر چیزوں کا علم ہے کہ پاکستان کے اندر اس وقت حکومت کس کی ہے اور کس کے ساتھ کیا کچھ ہو رہا ہے، کس چیز کی وائلیشن ہو رہی ہے۔ یہ وہ چیزیں ہیں جن کے ہم جواب دہ ہیں، آج نہ صحیح تو کل ضرور صحیح، ان کے جواب تو ہمیں دینے ہوں گے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے دنیا سے ہم الگ نہیں ہو سکتے۔ تو بہرحال یہ پاکستان کے پولیٹیکل معاملات کی اب تک کی یہ صورتحال ہے۔ مزید اس حوالے سے اگر کوئی چیز میرے تک پہنچتی ہے تو بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔